अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। नून लीग तो इसमें भी परेशान है कि अलकादर केस सजा मुअत्तली केस जो है वो लग गया अगले हफ्ते, इस पर भी नून लीग परेशान है। तो नून लीग ना असल में मसला क्या होता है, जब आपको पता हो कि आप डिजर्व नहीं करते थे, जब आपको पता हो कि आपको ज़बरदस्ती इस जगह पर बिठाया गया, जब आपको पता हो कि आप 17 सीटर पार्टी थे, जब पीपल्स पार्टी को पता है कि वो 27 सीटर पार्टी है, जब उनको पता है कि उनको अवाम ने मैंडेट नहीं दिया लेकिन उनको बिठा दिया गया, उनको मुसल्लत कर दिया गया, हर वक्त वो खौफ का शिकार रहते हैं कि कहीं हालात बदलने ना लग जाए। और इमरान खान का जो ट्वीट है उसमें सबसे ज़्यादा 3 लोग परेशान हैं। एक ज़ाहिर है मोदी को एक हुआ कि मोदी तो ये आस लगाए बैठा था कि पाकिस्तान अंदरूनी तकसीम का शिकार है, पीटीआई इस निज़ाम के साथ नहीं खड़ी, पीटीआई इदारों के साथ नहीं खड़ी, लेकिन इमरान खान के ट्वीट के बाद एक यकजहती का पैगाम गया तो भारत के लिए धचका था, सरप्राइज था। इदारों को नजर आ रहा है कि इस वक्त कौन है जो ग्राउंड के ऊपर जिसकी सपोर्ट है, अवाम ने मैंडेट किसको दिया, नैरेटिव कौन पाकिस्तान के लिए बना सकता है, इंटरनेशनली आवाज़ किसकी है। तो नून लीग परेशान है। तीसरा आप देख रहे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता उन सहाफ़ियों के जो बेचारे इररेलेवेंट हो गए हैं, जो इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई की वजह से जिनको टीवी चैनलों पे नौकरी दिलवाई गई है, जिनको सोशल मीडिया के ऊपर जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पर उनको नौकरियाँ दिलवाई गई हैं। एक एक बंदे को 3-3 नौकरियाँ मिली हुई हैं, एक एक बंदे को। और अब पहले इनको 2-2, 3-3 नौकरियां मिली हुई थी, किसी को पीटीवी में रखवाया हुआ है तो किसी को प्राइवेट चैनल्स पर रखवाया हुआ है, साथ उनको डिजिटल मीडिया के 2-2 जगहों पे उनको नौकरियां मिली हुई हैं। और साथ अब सारे वो अपने जाती भी प्रोजेक्ट्स ले रहे हैं। कोई 1 करोड़ का प्रोजेक्ट ले रहा है तो कोई 2 करोड़ का प्रोजेक्ट ले रहा है, किसी के लिए पॉडकास्ट के सेटअप लग रहे हैं तो किसी को किस नाम पे पैसा मिल रहा है। उनको परेशानी यह है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान बर्फ़ पिघलती है और चीज़ें बेहतर होती हैं और इस्टेब्लिशमेंट इस चीज़ को इसको तस्लीम करती है कि नैरेटिव इमरान खान बना सकता है, पाकिस्तान के लोग इमरान खान के पीछे खड़े हैं, इंटरनेशनली आवाज़ इमरान खान की मौसर है और इस वक्त मुल्क को यकजहती की ज़रूरत है, नफरतें कम होनी चाहिए, एक टेम्परेचर नीचे आना चाहिए। तो उनको ये परेशानी है कि हमारे तो सारे प्रोजेक्ट इस बात पर खड़े हुए हैं कि हमें तो सारा पैसा इस चीज़ का मिलता है कि हमने रोज़ाना एक व्लॉग कर रहे हैं इमरान खान के खिलाफ, हमने रोज़ाना इमरान खान को गालियाँ देनी है, हमने रोज़ाना बुशरा बीबी को गालियाँ देनी है, हमने रोज़ाना पीटीआई के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना है। गो के मैं कभी कभी ये कहता हूं, एस्टेब्लिशमेंट अगर सिर्फ एक रिसर्च कर ले कि कितने लोग उन्होंने 9 मई के बाद या रिजीम चेंज के बाद उन्होंने कितने लोगों को हायर किया, कितने 100 लोगों को हायर किया, कितने उन्होंने डिजिटल मीडिया के सेटअप्स बनाए, कितने उन्होंने प्रोजेक्ट शुरू किए, कितने हज़ार व्लॉग्स हुए, कितने लाख ट्वीट्स हुए, लाखों में ट्वीट्स हुए इमरान खान के खिलाफ। तो क्या इमरान खान की पॉपुलैरिटी कम हुई है या बढ़ी है? इमरान खान का वोट बैंक कम हुआ है, बड़ा है? देखें, ये नहीं, ये जो बात होती है ना कि आप नैरेटिव पैसे देके बना सकते हैं, नहीं बना सकते अगर नैरेटिव में जान ना हो। नून लीग पीपल्स पार्टी के लिए नैरेटिव बनाने के लिए आप अरबों खरबों लगा दें, आप नहीं बना सकते, क्योंकि पाकिस्तान के लोग ये बात जानते हैं कि ये चोर डाकू और लुटेरे हैं। पाकिस्तान के लोग जानते हैं आप नहीं बना सकते इनके लिए नैरेटिव। पाकिस्तान के लोग जाहिल नहीं हैं, पाकिस्तान के लोग बाशऊर हैं, उनको पता है चीज़ों का, आप नहीं इनके लिए नैरेटिव बना सकते। अब वो टोट्स बहुत परेशान है, वो सहाफ़ी जिनको टीवी चैनल्स पर बिठाया गया, वो एंकर्स वो जिनको टीवी चैनल्स पर बिठाया गया, जिनको भारी भरकम तनख्वाहें, सिर्फ इस बात की आप मैं तो इसलिए जिक्र नहीं करता कि ये ना हो कि हमको जेलस हो रहे हैं, अल्लाह ताला उन्हें और दे, अल्लाह ताला करे कि इनको 5-5 प्रोजेक्ट्स मिल जाए। मैं इसलिए कभी आप सुन लेना कि इनमें से एक को टीवी चैनलों पे कितनी तनख्वाहों पे रखवाया गया है। 40-40, 50-50 लाख रुपए के ऊपर पर मंथ के ऊपर इनको रखवाया गया और क्वालिफिकेशन क्या थी? सिर्फ एक थी कि उधर से रखवाया गया और चैनल की मजबूरी 2 थी। एक यह है कि उन्होंने एड्स लेने थे, इदारों के साथ अपने मामला ठीक कर रहे थे और आगे चीज़ें बढ़ानी थी। उन्होंने 40-50 लाख रुपए के ऊपर चैनलों ने इनको रखा है। मैं आपको एक बताऊं, एक बंदा है, मैं उसका नाम भी नहीं लेना चाहता, वो इतना मकरूह किरदार है, वो इतना गलीज और गंदा किरदार है। मतलब चाहे आप प्रो PMLN क्यों ना हो, अगर आप थोड़ा से भी बाशऊर हैं, थोड़े से आप तहजीब से आपका तल्लुक है, अखलाकियात से आपका तल्लुक है, तो आप उसे दुआसलाम नहीं रख सकते। उसको 3 जगहों पे नौकरी दिलवाई हुई है। अब एक प्राइवेट चैनल पे वो बैठा हुआ है। मैंने उस प्राइवेट चैनल वालों से, वहाँ हमारे एक दोस्त होते हैं, मैंने कहा यार को खुदा का खौफ करो, मतलब ठीक है तुम प्रो PMLN बंदे रखो, प्रो एस्टेब्लिशमेंट बंदे रखो, प्रो PMLN प्रो एस्टेब्लिशमेंट बहुत सेंसिबल बंदे मौजूद हैं, बड़े ज़बरदस्त और अच्छे लोग मौजूद हैं, ठीक है उनका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर वो समझते हैं कि उनको वहाँ से पैसा मिल रहा है और उन्होंने पैसा कमाना है, ठीक है वो प्रो एस्टेब्लिशमेंट है, प्रो PMLN है। या कोई अगर दिल से प्रो एस्टेब्लिशमेंट मौजूदा जो निज़ाम है उसमें है, प्रो PMLN है, उसको वो ठीक है। ऐसे दर्जनों लोग मौजूद हैं, तो इसको क्यों बिठाए हुए? उन्होंने कहा जी सिर्फ मरी
مریم نواز سے معاملات ٹھیک کرنے کے لیے اس کو جو ہے وہ چینل ہمارے نے رکھا ہوا ہے کہ کسی طرح سے مریم نواز سے ہمارے جو معاملات ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں اور ہمیں ایڈ بھی مل جائے اور ہمارے کچھ پنجاب میں کچھ کام ہیں تو وہ ہو جائیں. مطلب آپ اندازہ لگائیں نا. اس لیے تو اب وہ یہ ایسے سارے جو مکروہ کردار ہیں وہ بہت پریشان نظر آتے ہیں. حالانکہ دیکھیں عمران خان کے ٹویٹ کے بعد میرا نہیں خیال کہ آپ نے میرے کو ولاگز میں ایک بار بھی میرے ولاگ میں سنا ہوگا کہ میں نے کہا ہو کہ بہت زیادہ اٹیک کیا ہو کہ نون لیگ میں کہ نواز شریف کیوں خاموش ہیں, مریم کیوں خاموش ہے, فلاں کیوں خاموش ہے, خواجہ آصف نے یہ بیان دے دیا انٹرنیشنل میڈیا پہ, فلاں نے یہ بیان دیا. میں نے اس پہ بات نہیں کی. میں دلی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو موجودہ ٹائم ہے یہ یکجہتی کا ٹائم ہے, لوگوں کو نفرتیں کم کرنے کا ٹائم ہے, آگے بڑھنے کا ٹائم ہے, پاکستان کو آگے لے جانے کا ٹائم ہے. اس وقت جو بھارت اور پاکستان کی کشیدگی, اور میں کیونکہ ان کا میڈیا دیکھ رہا ہوں, ان کے سینسیبل لوگوں کو بھی سن رہا ہوں, تو مجھے اندازہ ہے کہ چیزیں بہت ٹینس ہیں. پاکستان میں نفرتیں کم ہونی چاہیے. تو اگر تو یہ جو ضمانتیں اعجاز چودھری صاحب کی ہوئی ہے, اگر تو یہ کہیں پہ یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ بس بہت ہو گیا, 2 سال رگڑا دے لیا ہے اور پاکستان کو خاص طور پہ اس وقت یکجہتی کی ضرورت ہے, عمران خان نے جس طرح کا ٹویٹ کیا اس کے بعد چیزوں کو نارملائز کرنے کی ضرورت ہے, تو یہ بہت اچھی سوچ ہے. اور یہ سوچ اس لیے آئی ہے لوگوں میں ہے کہ یہ کو ہواؤں کا رخ شاید بدل رہا ہے. ابھی میں یہ نہیں سمجھتا کہ ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کرے کہ ہواؤں کا رخ بدلے اور بات چیت کے ذریعے چیزیں آگے بڑھیں, حالات نارملائز ہوں, پاکستان چلے, اکانومی چلے. کسان برباد ہو گیا, تاجر برباد ہو گیا, انڈسٹریلسٹ برباد ہو گیا, تنخواہ دار طبقہ برباد ہو گیا, غریب سے غریب تر ہو گیا, مڈل کلاس کی کمر ٹوٹ گئی ہے. اللہ کرے چیزیں آگے بڑھیں. تو یہ بات اس لیے شروع ہوئی کیونکہ اعجاز چودھری صاحب کو ضمانت دینے والے بینچ کی سربراہی جو ہے وہ نعیم اختر افغان صاحب کے پاس ہی. اچھا, میرا ایک اور پوائنٹ آف ویو ہے جو میں نے شہر اقتدار میں رسول صاحب کے ساتھ دیا ہے. وہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے کیونکہ اس بینچ میں اشتیاق ابراہیم صاحب اور ہاشم کاکڑ صاحب بیٹھے تھے. اگر نعیم اختر افغان صاحب بیل نہ بھی دیتے تو وہ دو دے دیتے, تو 2 1 سے ہو جاتا, تو یہ بھی بڑا مسئلہ ہو جاتا. تو لہٰذا یہ بات چل رہی ہے اور اللہ کرے پاکستان کی عدالتیں جو ہیں وہ کوئی پاکستان پر رحم کرے, کوئی آزادانہ فیصلے دیں جس سے لوگوں کی کوئی عدالتوں پر اعتماد بننا شروع ہو. اب تو بالکل ختم ہو گیا, اور اتنا ختم ہو گیا کہ پنجاب میں ایک دن میں 5 قتل ہوئے ہیں. 2 گجرانوالے کی ایک عدالت میں ہوئے, 3 میاں والی میں ہوئے, حالانکہ کیس بھی چل رہا تھا. تو 5 قتل ایک دن میں پنجاب میں کیوں ہوئے ہیں؟ لوگ قانون ہاتھ میں لے رہے ہیں, لوگ اس وقت کیسز دائر نہیں کر رہے عدالتوں میں, لوگوں کا عدالتوں پر اعتماد 0 ہو گیا. اس اعتماد کو بنانے کی ضرورت ہے پاکستان کی خاطر. پاکستان کی عدالتوں پر لوگوں کا اعتماد نہیں ہوگا, لوگ قانون ہاتھ میں لیں گے اور پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. اداروں کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت کون ہے جو گراؤنڈ کے اوپر جس کی سپورٹ ہے, عوام نے مینڈیٹ کس کو دیا, نیریٹو کون پاکستان کے لیے بنا سکتا ہے, انٹرنیشنلی آواز کس کی ہے. تو نون لیگ پریشان ہے. تیسرا آپ دیکھ رہے ہیں, میں نام نہیں لینا چاہتا ان صحافیوں کے جو بیچارے ارریلیونٹ ہو گئے ہیں, جو عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی کی وجہ سے جن کو ٹی وی چینلوں پہ نوکری دلوائی گئی ہے, جن کو سوشل میڈیا کے اوپر جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں وہاں پہ ان کو نوکریاں دلوائی گئی ہیں, ایک بندے کو 3 نوکریاں ملی ہوئی ہیں, ایک بندے کو. اور اب پہلے ان کو 2 3 نوکریاں ملی ہوئی تھیں, کسی کو پی ٹی وی میں رکھوایا ہوا ہے تو کسی کو پرائیویٹ چینلز پہ رکھوایا ہوا ہے, ساتھ ان کو ڈیجیٹل میڈیا کے 2 جگہوں پہ ان کو نوکریاں ملی ہوئی ہیں, اور ساتھ اب سارے وہ اپنے ذاتی بھی پروجیکٹس لے رہے ہیں. کوئی 1 کروڑ کا پروجیکٹ لے رہا ہے تو کوئی 2 کروڑ کا پروجیکٹ لے رہا ہے, کسی کے لیے پوڈ کاسٹ کے سیٹ اپ لگ رہے ہیں تو کسی کو کس نام پہ پیسہ مل رہا ہے. ان کو پریشانی یہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان برف پگھلتی ہے اور چیزیں بہتر ہوتی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ اس چیز کو تسلیم کرتی ہے کہ نیریٹو عمران خان بنا سکتا ہے, پاکستان کے لوگ عمران خان کے پیچھے کھڑے ہیں, انٹرنیشنلی آواز عمران خان کی مؤثر ہے, اور اس وقت ملک کو یکجہتی کی ضرورت ہے, نفرتیں کم ہونی چاہیے, ایک ٹمپریچر نیچے آنا چاہیے. تو ان کو یہ پریشانی ہے کہ ہمارے تو سارے پروجیکٹ اس بات پہ کھڑے ہوئے ہیں کہ ہمیں تو سارا پیسہ اس چیز کا ملتا ہے کہ ہم نے روزانہ ایک ولاگ کر رہے ہیں عمران خان کے خلاف. تو ناظرین, یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.